ସର୍ବେଭ୍ୟ ନମ ନମ ଆଜି ଆମେ ଅଷ୍ଟମ ଶ୍ରେଣୀର ସଂସ୍କୃତ ବହିର ଜୟରାଜଗୁରୁ ଏ ବିଷୟଟିକୁ ପଢ଼ିବା ପ୍ରକୃତରେ ଜୟରାଜଗୁରୁ ଜଣେ ମହାନ ସ୍ୱାଧୀନତା ସଂଗ୍ରାମୀ ଥିଲେ ସେ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ବ୍ରିଟିଶମାନଙ୍କ ବିରୁଦ୍ଧରେ ସ୍ୱର ଉତ୍ତୋଳନ କରିଥିଲେ ତାଙ୍କର ଜନ୍ମ ସତରଶହ ଅଣଚାଳିଶ ମସିହା ଅକ୍ଟୋବର ମାସ ଅଣତିରିଶ ତାରିଖ ଦିନ ପୁରୀ ଜିଲ୍ଲାର ବିରହରେକୃଷ୍ଣପୁର ଠାରେ ହୋଇଥିଲା पिताको नाम चन्द्रराजगु एवं माताम हारामी देवी जय राजगु यही विषयले अस्मत् शब्द र प्रयोग गराइ जूप हेर्छ अहम् आवाम वयम माम् माम् आवाम नौ अस्मान नह म अवाभ्याम् अस्माभि प्रकारले चले अहम् हे भारतवर्षम अस्माक देश भारतवर्ष होम मान देश शब्दर षी विभक्ति बहुवचन रोग देशः अस्माक मातृभूमि ही देश आमर मातृभूमि अटे वयम सर्वे अश दायादा आमे मैने समस्ते यारतान अटू ଏଠି ବୟମ୍ ଅଛି ଅହମ୍ବା ବୟ ବହୁ ବଚନର ପ୍ରୟୋଗ କରାଯାଇଛି ଅସ୍ମା ଏସ ମାତୃ ରୂପେଣ ପୂଜ୍ୟ ଆମ୍ଭମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଏହା ମା' ଭାବରେ ପୂଜା ପାଏ ଆମେ ତାକୁ ମା' ରୂପରେ ସମ୍ମାନ ଦେଇଥାଉ ଏଠି ଅସ୍ମା ଏଇଟା ମଧ୍ୟ ଅସ୍ମତ୍ ଶବ୍ଦର ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇଛି ତୃତୀୟ ବିଭକ୍ତି ବହୁବଚନ ବୈଦେଶିକା ବହୁବାର ଅଶା ଉପରେ ଆକ୍ରମଣ କୃତବନ୍ତ বৈদেশিকা বিদেশি মানে থর এহা উপরে আক্রমণ করে আঙ্গলজনা বাণিজ্যম কর্তুমাত্র আগত বন্ত ইংরেজ মানে ব্যবসায় করা এটা আসিলে এটি দেখ বাণিজ্যম কর্তুম এটি কর্তুম রবহার করা এই পদর বাক্যরে নিমন্তে অর্থরে ব্যবহার করাতুম প্রকৃতি ক্রুযুক্ত তুমু কর্তুম হয়ে থাকে ଯାହାର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ନିମନ୍ତେ ପାଇଁ ଏହିଭଳିଆ ଅର୍ଥରେ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ କ୍ରମଶଃ ଅତ୍ର ସ୍ଥି ଅସ୍ମାନ୍ ଶାସିତବନ୍ତଃ କ୍ରମେ ଏଠାରେ ରହି ସେମାନେ ଆମକୁ ଶାସନ କରିବାକୁ ଲାଗିଲେ ତେସାମ୍ ଶାସନ ଭାରତୀୟହା ଅକଥନୀୟ ଦୁଃଖମ୍ ପ୍ରାପ୍ତବନ୍ତ ସେମାନଙ୍କର ଶାସନ ଦ୍ୱାରା ଭାରତୀୟମାନେ ଅକଥନୀୟ ଦୁଃଖ ପାଇଥିଲେ भारत तसना मोचयि बहब नेता अग्रे आगता भारतको समानको शासन शृङ्खल मुक्तै अनेक नेता सम्मुखको आसि ते अस्मभ्यम् उद्बोधन दतवन्त प्रबोधन दिए त राज्यस्य राजा ठक्कुरराजः मुकुन्ददेवः मुकुन्द सेहि सही समय राज्यस्य ଖୋର୍ଦ୍ଧାରାଜ୍ୟର ରାଜା ଆସୀତ ଠାକୁରରାଜ ମୁକୁନ୍ଦ ସେହି ସମୟରେ ଖୋର୍ଦ୍ଧା ରାଜ୍ୟର ରାଜା ଥିଲେ ଠାକୁରରାଜ ମୁକୁନ୍ଦଦେବ ତ ମନ୍ତ୍ରୀ ଆସୀତ ଜୟରାଜଗୁରୁ ତାଙ୍କର ମନ୍ତ୍ରୀ ଥିଲେ ଜୟରାଜଗୁରୁ ସ ରାଜପରିବାର ପାରମ୍ପରିକ ଗୁରୁ ସେ ରାଜପରିବାରର ପାରମ୍ପରିକ ଗୁରୁ ଥିଲେ ଆଙ୍ଗଲ ଶାସନ ବିରୋଧେନ सप्तदशोत्तर अष्टाद शतम वर्षे महान् प्रजाविद्रोहः अभवत् इङ्ज शासनर विरोधरे विरोधै अठश सत्रतम वर्षले एक बड प्रजा आन्दोलन हुन्छ तस्य विद्रोहस्य मुख्य भूमिका नितराजगु सही आन्दोलन र मुख्य भूमिका नै जयराजगु तस भाषण शाणितमस्त्रमिव आसित तर भाषण थारुवा वस्त्र परिसला तस्य आह्वान पाक जाति मिलिता तांकर डाकरारी पैक जाति मिलित हिँड्दै सर्वे मिलि आङ्लो शासकना प्रतिरोधमित हस्ते मिसि इङ्लेज शासक मनको कर विरोध गरिज आङ्लो जना अतीव चतुरा बणिज म व्यापारी आङ्लोजना इङ्ग्रेज लोक म्यापारी इङ्ग्रेज लोक मे अत्यंत चतुर थिए त्यो गुप्तपथेन निसार्धे दुर्गम प्रविष्टाः प्रविष्टा गुप्तपथरे निसारधे अधरात्रि दुर्गको प्रवेश कले को कौशल राजगु निगृहित कौशलक्रमे राजगुको बान्धि नेले तहुदूर ने बालेश्वर तीतवन्त बहुदूर बालेश्वरको तेले तर मेदिनीपु तस्य विचारः अभवत् ସେଠାରେ ମେଦିନୀପୁରର ବାଘତଟା ନାମକ ସ୍ଥାନରେ ତାଙ୍କର ବିଚାର ହେଲା ଏକସ ବଟ ବୃକ୍ଷ ଶାଖାଭ୍ୟାମ୍ ତ ସେ ବନ୍ଧନ କୃତବନ୍ତ ଗୋଟିଏ ବରଗଛର ଦୁଇଟି ଡାଲରେ ତାଙ୍କର ଶରୀରକୁ ବାନ୍ଧି ଦିଆଗଲା ତ ସେ ଶରୀର ଦ୍ୱିଧାକୃତବନ୍ତ ତାଙ୍କର ଶରୀରକୁ ଦୁଇଫାଲ କରିଦେଲେ କିନ୍ତୁ ଆଙ୍ଗଲଶାସକା ବସତା ସହ ନ ସ୍ୱୀକୃତ ପରନ୍ତୁ इङ्लेजमानको अधीनता से के स्वीकार कले नसर परम् बहब बह राजगु सदृशा स्वाधीनता सैनिक उत्पन्ना मृत्युपरे अनेक राजगु समान स्वाधीनता सैन्य जातहेले कि राजगु देशप्रेम इतिहास स्वर्णाक्षरै हि लिपिबद्ध अभवत्ु राजगु देशप्रीति इतिहासै स्वर्णिम अक्षरले लिपिबद्ध उत्कल जननी धन्य अभावत््यागबजननी धन्य हुर्गम अनुसृत देशस रक्षा उत्कल माता धन्य होला माने मध्य पथको अनुसरण रक्षा रक्षाकर अतः उद्घोषया मातृभूमि ही भारत मोम शिक्षा देश रक्षा मम दीक्षा मातृ रक्षा एणु आम घोषणा करवा मातृभूमि भारत मो शिक्षा देश रक्षा मो दीक्षा मार रक्षा